कैथरीन पैरिस शगदम एक ऐसा नाम जिसे ईरान में बास सियासी अहलकार और आम लोग एक इसराइली जासूस कहते हैं, तो बास का कहना है कि वो एक सेक्युलर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं। उन्होंने एक मुसलमान मर्द से शादी की थी और ईरानी सियासत और ख़ित्ते में उनकी दिलचस्पी तज्ज़िये की हद तक महदूद है। कैथरीन शगदम कौन है? ईरान के सियासी हलकों तक रसाई हासिल करने के लिए जिनसी ताल्लुक़ात कायम करने के इल्ज़ामात पर वो ख़ुद क्या कहती हैं? कैथरीन शगदम के ज़ाती पस मंज़र, ईरान में रहते हुए ख़ुद को मुसलमान शिया के तौर पर पेश करने और फिर ईरान से निकलते ही ईरानी क़यादत पर तनक़ीद, उनके बदले हुए सियासी नज़रिए और यहाँ तक कि उनके बदले हुए हुलिये पर इतनी बात क्यों हो रही है? यही है आज का BBC रीड्स। मैं हूँ खदीजा आरिफ। आप सुन रहे हैं BBC रीड्स। ईरान के साबिक़ रुकन पार्लिमान मुस्तफ़ा कवाकबयान के कैथरीन पैरिस शगदम से मुताल्लिक़ हालिया बयानात ने फ्रांसीसी व बरतानवी निजात यहूदी तज़ियाकार का नाम एक बार फिर ईरानी मीडिया और सोशल मीडिया पर नुमाया कर दिया है। कवाकबयान ने एक टीवी डिबेट में इसराइली इंटेलिजेंस के ईरान में मुबैना असर रसूख पर बात करते हुए दावा किया कि शगदम ने ईरान के अपने दौरों में इस्लामी जमहूरिया के 120 निहायत अहम अफराद के साथ जिनसी ताल्लुकात के ज़रिए निज़ाम में रसाई हासिल की। इस बयान के एक रोज़ बाद ईरान में अदलिया से मुंसलिक खबर रसा इदारे ने इत्तला दी कि बेबुनियाद दावे और अवामी जहनों में खलल डालने के इल्ज़ाम में तेहरान की प्रोसिक्यूशन ने इस इस्लाह पसंद सियासी कारकुन के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कर लिया है। इससे पहले 2022 में मार्च में कैथरीन शगदम ने BBC फ़ारसी को एक इंटरव्यू दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि वो किसी मुल्क की जासूस या एजेंट नहीं है, वो सिर्फ एक सियासी तज़ियाकार हैं। इसी इंटरव्यू में जब उनसे पूछा गया कि क्या ईरानी हुक्काम ने उनसे किसी किस्म के ज़ाती ताल्लुक़ या राब्ते की दरख्वास्त की थी, तो उनका जवाब था नहीं, हरगिज़ नहीं। BBC ने उनसे ये सवाल एक ऐसे वक्त में पूछा था जब बाज़ मीडिया इदारों और सोशल मीडिया पर इस तरह की खबरें गर्दिश कर रही थी कि कैथरीन शगदम के बाज़ ईरानी हुक्काम के साथ मुबैना ज़ाती ताल्लुक़ात हैं। अब बात कैथरीन शगदम की बैकग्राउंड की और ये कि वो ईरान में किस तरह का काम कर रही थी। कैथरीन पैरिस शगदम एक फ्रांसीसी और बरतानवी निजात यहूदी तज़ियाकार है। 2010 में उन्होंने मुतअद्दिद बार ईरान का दौरा किया और इस्लामी जमहूरिया के सरकारी मीडिया इदारों तक रसाई हासिल की और हुकूमत से मुंसलिक मीडिया प्लेटफॉर्म्स के लिए मज़ामीन तहरीर किए। सन 2017 में उन्होंने उस वक्त के सदारती उम्मीदवार इब्राहिम रईसी का इंटरव्यू भी किया था। उनका कहना है कि उन्होंने ये मज़ामीन आयतुल्लाह ख़ामनाई के दफ्तर बराए हिफ्ज़ व नश्र आसार की दरख्वास्त पर लिखे थे, लेकिन इसके बाद इसराइली अखबार टाइम्स ऑफ इसराइल की वेबसाइट पर शाया होने वाले उनके ब्लॉग्स, जिनमें उन्होंने तेहरान के सफ़र और ईरानी क़यादत पर तनक़ीदी ख़यालात का इजहार किया था, काफ़ी मुतनाज़ा रहे। और इन्हीं तहरीरों के मंज़र आम पर आने के बाद ख़ामनाई की सरकारी वेबसाइट ने उनके मज़ामीन हटा दिए। ईरान के बाद सियासी हलकों ने उन्हें जासूस करार दिया, जो उनके बकौल मुबैना तौर पर इस्लामी जमहूरिया में इक़्तिदार के आला तरीन हलकों तक रसाई हासिल करने में कामयाब हुई। इसके बरक्स आयतुल्लाह ख़ामनाई के हामियों ने इस दावे पर शकूक का इजहार किया और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म क्लब हाउस पर होने वाले डिस्कशंस में बाज़ लोगों ने ये सवाल तक उठाया कि आया ऐसी कोई शख्सियत वाकई वजूद रखती भी है या नहीं। टाइम्स ऑफ इसराइल, जो आज भी कैथरीन शगदम के मज़ामीन शाया करता है, उसके मुताबिक वो फ्रांस में एक सेक्युलर यहूदी ख़ानदान में पैदा हुई और उन्होंने एक यमनी मुसलमान मर्द से शादी की, जिसके बाद वो इस्लाम और मशरिक़ वस्ता के उमूर में दिलचस्पी लेने लगी। अखबार के मुताबिक शगदम को मशरिक़ वस्ता में ज़िंदगी गुजारने और सियासी तज़ियाकारी का तजुर्बा हासिल है। वो पहले हेनरी जैक्सन सोसाइटी की रिसर्च फेलो और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की यमन से मुताल्लिक़ अमूर की मुशीर रह चुकी हैं। उन्हें ईरान दहशतगर्दी और इस्लामी इंतहा पसंद की माहिर के तौर पर पेश किया जाता है और वो उन अफराद में शामिल हैं जिन्होंने बरतानवी हुकूमत से मुतालबा किया था कि पासदाराने इनक़लाब इस्लामी को दहशतगर्द तंजीमों की फ़हरिस्त में शामिल किया जाए। तकरीबन एक साल कबल उन्हें वी बिलीव इन इसराइल नामी तंजीम का नया डायरेक्टर मुकर्रर किया गया। ये तंजीम एक वसी नेटवर्क के ज़रिए यहूदी और गैर यहूदी हामियों को मुत्तहिद करके इसराइल के लिए सियासी, समाजी और मीडिया सपोर्ट को फ़रोग़ देने के लिए सरगर्म है। और अब ये कि कैथरीन शगदम पर इसराइली जासूस होने की बात कहाँ से शुरू हुई थी।
27 مارچ 2021 کو ایران کے سابق صدر محمود احمدی نژاد کے قریبی افراد سے منسوب ٹیلی گرام چینل سلس نے شگدم کی ایک تصویر شائع کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ آیت اللہ خامنئی کی ویب سائٹ کی کالم نویس دراصل اسرائیلی حکومت کی نمائندہ تھی، جس نے رہبر اعلیٰ اور پاسداران انقلاب کے میڈیا میں اثر و رسوخ حاصل کیا، اور انہوں نے ٹائمز آف اسرائیل کے لیے لکھے گئے ایک مضمون میں خود یہ باتیں قبول کیں۔ یہ مضمون 25 نومبر 2021 کو شائع ہوا تھا، تاہم سلس چینل نے اسے چند ماہ بعد شیئر کرنا شروع کیا۔ اس سے پہلے فارسی میڈیا میں کیتھرین شگدم کو کوئی خاص شہرت حاصل نہیں تھی۔ وہ مختلف ایرانی میڈیا اداروں سے بطور تجزیہ کار متعدد بار بات چیت کر چکی تھی، جن میں ایران کے انگریزی زبان کے چینل پریس ٹی وی کے علاوہ صدا و سیما اور معروف ٹی وی اینکر نادر طالب زادہ کا پروگرام افق شامل ہے۔ آیت اللہ خامنئی کے دفتر نے ان کی تمام تحریریں ویب سائٹ سے ہٹائیں اور ایک غیر معمولی قدم اٹھاتے ہوئے اس پر وضاحت بھی جاری کی۔ پاسداران انقلاب سے تعلق رکھنے والے کئی افراد اور وہ میڈیا ادارے جنہوں نے ماضی میں شگدم سے انٹرویو کیے تھے، ان سے لا تعلقی ظاہر کرنے لگے اور وضاحتی بیانات جاری کیے۔ کیتھرین پیرس شگدم نے آیت اللہ خامنئی کی ویب سائٹ کے لیے تقریباً 18 یادداشتیں تحریر کی تھی۔ انہوں نے اس بارے میں BBC کو بتایا کہ آیت اللہ خامنئی کے دفتر نے خود ان سے رابطہ کیا تھا کہ وہ اپنی تحریریں بھیجیں۔ انہوں نے یہ تحریریں ای میل کے ذریعے بھیجی، لیکن اس کے عوض کوئی رقم وصول نہیں کی۔ انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ وہ کبھی ذاتی طور پر اس دفتر نہیں گئی اور ان کے مضامین شائع ہونے سے پہلے ایڈٹ کیے جاتے تھے۔ BBC کے اس انٹرویو سے قبل آیت اللہ خامنئی کی ویب سائٹ نے شگدم سے کسی بھی قسم کے رابطے کی تردید کرتے ہوئے کہا تھا کہ اس مصنفہ نے 2015 اور 2017 کے درمیان اسلامی انقلاب میں دلچسپی رکھنے والے بعض میڈیا کارکنوں کے ذریعے صرف اسلام اور اسلامی انقلاب سے متعلق مسائل پر مضامین بھیجے تھے، جن میں سے کچھ اس میڈیا آؤٹ لیٹ میں شائع ہوئے تھے۔ اس کے بعد ان سے کوئی رابطہ نہیں رہا۔ ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا تھا کہ حالیہ برسوں میں اس مصنفہ کے موقف اور طرز فکر میں تبدیلی اور پیشہ ورانہ ضوابط کی عدم پاسداری کے پیش نظر ان کی تمام تحریریں ویب سائٹ سے ڈیلیٹ کر دی گئی ہیں۔ جو مضمون ڈیلیٹ کیے گئے ان میں سے بیشتر اسلام بطور مسلمان، ان کے مثبت تجربے اور آیت اللہ خامنئی کی امامت کے زیر سایہ اسلامی حکومت کی تحسین پر مشتمل تھے۔ ایران سے نکلنے کے بعد ان کا موقف بدلا اور انہوں نے ایرانی قیادت پر تنقید شروع کر دی، جس کا سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ ایران میں قیام کے دوران شگدم خود کو ایک مسلمان خاتون اور شیعہ عقائد کے پیروکار کے طور پر پیش کرتی تھی۔ ان کی 40 مارچ میں شرکت کی تصاویر بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی۔ شگدم کے موقف کی تبدیلی اور ایرانی حکومت پر تنقید کے منظر عام پر آنے کے بعد ان پر جاسوسی کا الزام لگا۔ حالانکہ بعض لوگوں نے اس معاملے کو انٹرنیٹ پر پھیلائے گئے جھوٹ کے طور پر بیان کرنے کی کوشش کی، جس کا ایران کی اسلامی جمہوریہ اور حکام سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ مارچ 2012 میں BBC کو ایک انٹرویو میں خود شگدم نے کہا کہ وہ ریاست کی ایجنٹ نہیں تھی اور وہ صرف ایک تجزیہ کار کے طور پر ایران گئی تھی۔ ایک یہودی گھرانے میں پیدا ہونے والی شگدم نے اس وقت کہا تھا کہ انہوں نے کبھی اسرائیل کا سفر نہیں کیا۔ انہوں نے بار بار اس بات پر زور دیا اور دعویٰ کیا کہ انہوں نے اسلامی جمہوریہ کے حکام سے رابطہ نہیں کیا، بلکہ حکام نے ان سے پروپیگنڈا کرنے کے لیے رابطہ کیا اور انہیں فلسطین کانفرنس میں مدعو کیا۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا وہ ایران کے سفر کے خطرات سے آگاہ تھی، تو کیتھرین شگدم نے کہا کہ وہ فرانسیسی پاسپورٹ پر ایران گئی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ ایرانی حکام کو معلوم تھا کہ وہ یہودی نسل سے ہیں، لیکن ان کے شوہر مسلمان تھے اور وہ جو کچھ کر رہی تھی اس کی وجہ سے کسی نے اس پر شک نہیں کیا۔ اب یہ کہ کیتھرین شگدم کا حلیہ اور موقف کیسے تبدیل ہوا۔ کیتھرین شگدم کو ایران میں متعدد مواقع پر حجاب پہنے دیکھا گیا اور انہوں نے BBC عربی سمیت مختلف نشریاتی اداروں کو دیے گئے انٹرویوز میں بھی حجاب پہنا۔ تاہم بعد میں اپنے لباس میں تبدیلی کی وضاحت کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ جب آپ ایران جاتے ہیں تو آپ کو حجاب پہننے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ ان کے سابقہ شریک حیات یمن سے تعلق رکھنے والے ایک مسلمان تھے اور انہوں نے خاندانی سکون کے لیے حجاب پہننے کا فیصلہ کیا تھا، تاہم شوہر سے علیحدگی کے بعد انہوں نے حجاب ترک کر دیا۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ انہوں نے ایرانی حکومت کے مطابق خود کو ڈھالنے کی کوشش کیوں کی، تو انہوں نے جواب دیا کہ میں قریب سے دیکھنا چاہتی تھی کہ آیا وہ واقعی تمام یہودیوں کے مخالف ہے یا انہیں صرف اسرائیلی حکومت سے مسئلہ ہے۔
बदकिस्मती से मुझे महसूस हुआ कि उन्हें अवामी तौर पर यहूदियों से मसला है, इसराइली हुकूमत से नहीं। इस अरसे के दौरान उन्होंने टाइम्स ऑफ इसराइल में शाया एक मजमून में दावा किया था कि ईरान जौहरी बम बनाने की कोशिश कर रहा है। ताहम उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि उनके पास ईरान के एटमी प्रोग्राम से मुताल्लिक़ कोई खुफिया मालूमात नहीं है और ये सिर्फ उनकी ज़ाती राय थी। हाल ही में ईरान पर इसराइली हमलों के तनाजुर में उन्होंने यरूशलेम सेंटर फॉर सिक्योरिटी एंड फॉरेन अफेयर के लिए एक तज्ज़ियाती मज़मून लिखा था जिसका उन्वान था ईरान का कामिकाज़ी नज़रिया, जिसमें उन्होंने दावा किया कि इस्लामी जमहूरिया ने अपनी सलामती की हिकमत अमली बका के बजाय शहादत और तबाही के तसव्वुर पर इस्तवार की है। उन्होंने दावा किया कि अगर ईरान के वजूद को ख़तरा लाहक हुआ तो हुकूमत न सिर्फ मुल्क के अहम बुनियादी ढांचे को तबाह करने के लिए तैयार होगी, बल्कि एक इंसानी और माहौलियाती बहरान पैदा करके जवाबी हमला करेगी और उसका इल्ज़ाम दूसरों पर डाल देगी। BBC रीड्स। BBC रीड्स के जरिए हमारी यही कोशिश है कि BBC उर्दू की वेबसाइट की वो स्टोरीज जिनमें ऑडियंस की दिलचस्पी ज़्यादा नज़र आती है उन्हें और भी ज़्यादा लोगों तक क्यों न पहुंचाया जाए। तो हम पढ़ें और आप सुनिए और अपने दोस्तों और साथियों को भी सुनाइए।